अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 11 अगस्त बरोज पीर। एक तरफ तो जी मलिक रियाज के बाद अब बनी गाला वाले इमरान खान के घर पर हाथ डाल दिया गया है। दूसरी तरफ लाहौर से 9 मई के दो फैसले अब से चंद मिनट्स के बाद सुनाए जाएंगे। रावलपिंडी GHQ एस्टैब्लिशमेंट वर्सेस मियां नवाज शरीफ फार्म 47 की हुकूमत। पिछले कई दिनों से मामलात गड़बड़ नजर आ रहे थे। अफवाहें थीं, दावे हो रहे थे कि मोहसिन नकवी को वजीर आजम बनाया जा रहा है, एक्सटेंशन नहीं दी जा रही। राणा सनाउल्लाह ने टीवी पर आकर बयान दे दिया कि मियां साहब एक्सटेंशन के मुखालिफ हैं। और कल असद कैसर ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बता दिया कि हम पिछली एक्सटेंशन पर भी शर्मिंदा हैं, कौम से माफी मांगते हैं, आइंदा एक्सटेंशन नहीं देंगे। तो बेशुमार शहरी इक़्तिदार के अंदर अफवाहें, सहाफी मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। तो इस हवाले से भी अब पिंडी वालों का जवाब आया है। वो जवाब क्या है वो भी आपके सामने रखना है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना जो ओपिनियन है उसका इजहार जरूर किया करें। अच्छा, एक तरफ तो जो सजाएं हुई 10-10 साल की सजाएं हुई, चाहे वो लाहौर से हूं, चाहे वो सरगोदा से हूं, एजाज चौधरी, जरताज गुल वगैरह ने उसको लाहौर हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज किया और इतराजात के साथ अब से कुछ देर के बाद जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं 12:15 बजे हुए हैं, तो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर समाअत होने जा रही है। दूसरी तरफ खबर यह है कि नैब की जानिब से इमरान खान का बनी गाला वाला घर, जो कि एक पहाड़ी के ऊपर है, 250 कनाल पर गालबर वो मुश्तमिल घर है, उस घर को आज उसकी नीलामी है। अखबारों के अंदर इश्तिहारात छपे हुए हैं और PTI के अंदर मुकम्मल खामोशी है, किसी को पता ही नहीं है। लेकिन ना मलिक रियाज, उनकी 6 प्रॉपर्टीज नीलाम की गई, 3 हो गई, 3 का भी अच्छा रेट नहीं लगा। मलिक रियाज ने उस नीलामी को, प्ली बार्गेन को चैलेंज कर दिया और 13 अगस्त को इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत है। अब मलिक रियाज के बाद खान के घर पर हाथ डाला गया है और जाहिर है पहले खान को गिरफ्तार किया गया, खान की बीवी पर हाथ डाला गया, उन्हें सजा सुनाई गई, बार बार सजाएं हुई। अब उनके घर, और अगर बात यहां पे आ गई है तो जाती उमरा वाला जो महल है, वक्त बदलते में तब्दील नहीं होता, बहुत देर नहीं लगती, तो उस पर भी हाथ कल को पड़ सकता है। ये जो नया प्रेसिडेंट सेट किया जा रहा है, कल को बिलावल हाउस, जरदारी हाउस, यानी अगर बात यहां तक आ गई है तो फिर तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन बहरहाल ये अखबारों के अंदर इश्तिहारात छप चुके हैं कि आज इस्लामाबाद की इंतजामिया की जानब से नीलामी की जाएगी और PTI इस पर मुकम्मल खामोश है। दूसरी तरफ यूसुफ रज़ा गिलानी, चेयरमैन सेनेट, पहले फार्म 47 से जितवाया गया, फिर सेनेटर बनवाया गया, फिर चेयरमैन सेनेट बन गए और उसके बाद उनकी तनख्वाहों के अंदर जितना इजाफा हुआ और वो अपने जो उन्होंने एक सेनेटर एजाज चौधरी के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया था उस पर भी अमल दरामद नहीं करवा सके थे। आज खबर यह आई है कि उनके साहबजादे यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादे अब्दुल कादिर गिलानी, वो बार्सिलोना के अंदर थे, स्पेन के अंदर, वहां पे उनकी घड़ी छीन ली गई है। चोरों ने घड़ी जो है वो छीनी है। घड़ी की जो मालियत है ना वो 56,000 यूरो थी। अब ये जमा तफरीक आप कर लें कि कितने करोड़ की घड़ी उन्होंने पहन रखी थी बार्सिलोना विजिट पर और उनसे वो छीन ली गई है। यानी हुक्मरानों के बेटे, अयाशियां, गरीब लोग तो जाहिर, गरीबों के लोग, गरीब लोगों के घरों में जब कोई अच्छी दाल भी बन जाए ना, उनकी ईद होती है कि आज दाल बड़ी अच्छी बनी, तो वो तो दाल से भी महरूम लोग, चीनी से महरूम लोग, तो यहां जो अशराफिया है, अब ये छोड़ दें वो पैंट कितनी महंगी पहनते हैं, बटवा कितना, पर्स कितना महंगा होता है, शर्ट कौन से ब्रांड की होती है, शूज कितने यूरोज के होते हैं, घड़ी 56,000 यूरो की जो है उनसे उतरवा ली गई। दूसरी तरफ 14 अगस्त और एक तरफ तो मरी के अंदर दफा 144 नाफिज कर दी गई है, दूसरी तरफ इस्लामाबाद से कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं। खबर यह है 14 अगस्त को तहरीक इंसाफ के धरने प्लान करने के खिलाफ इस्लामाबाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। हॉस्टल सिटी में 40 PTI कारकुनान धरने के हवाले से कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। 14 अगस्त को धरने में शामिल होने का मंसूबा बनाया जा रहा था। अमनो आमा एक्ट के तहत थाना शहजाद टाउन में मुकदमा दर्ज किया गया है। यानी कहा गया वो प्लान बना रहे थे कि 14 अगस्त को हम धरना दे देंगे, तो उस मंसूबे को भांप लिया गया। जैसे वो इमरान खान 9 मई के हवाले से प्लान बना रहे थे, पुलिस वालों ने टेबलों के नीचे छुप के, पर्दों के पीछे छुप के
سارے کا سارا پلان جو ہے وہ سن لیا تھا. تو اب یہاں پہ بھی ایسا ہی ہوا ہے اور 40 پی ٹی آئی کے کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا. دوسری طرف حالات خراب ہے. انڈیا پاکستان جنگ کے والے سے رات کو میں نے 2 ویلاگ کیے تھے. آرمی چیف نے جو کہا تھا کہ اگر ہمیں لگا کہ ہم ڈوب رہے ہیں تو پھر آدھی دنیا ڈوبے گی, ہم ایٹم بم چلا دیں گے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو ہے اگر انہوں نے ڈیم بنایا, ہمارا پانی روکا, تو ہم اس پر میزائل مار دیں گے. اور ادھر سے انڈین آرمی چیف نے کہا تھا کہ دیکھیے کسی وقت بھی جنگ شروع ہو سکتی ہے. اب باجوڑ کی جو صورتحال ہے, خبر یہ ہے باجوڑ کے 27 گاؤں 27 دیہاتوں کے اندر 3 روز کے لیے کرفیو نافذ کر دیا گیا. تو وہاں پہ بڑے پیمانے پہ پہلے نقل مکانی ہو رہی تھی اور اب کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے. اب ذرا اصل خبر سنیے. خبر ہے انصار عباسی صاحب کی, جن کو طاقتوروں کا غیر سرکاری ترجمان کہتے ہیں, کوئی کہتے ہیں غیر طاقتوروں کا طوطا, کوئی کچھ, یعنی جو بھی کہیں, کوئی کہتا ہے طاقتوروں کا ڈاکیا, یعنی وہ ایجنڈا ذرا ٹو کرتے ہیں. تو انہوں نے آج ایک خبر لکھی ہے کیونکہ بہت کچھ چل رہا ہے اسلام آباد کے اندر, افواہوں کا بازار گرم ہے کہ کون آ رہا ہے نیا وزیر اعظم, کون آ رہا ہے, نواز شریف کیوں نہیں مان رہا, یا مان رہا ہے یا نہیں مان رہا, ایکسٹینشن کیا ہوگا, نومبر کے بعد کی کیا صورتحال ہوگی, کوئی نیا نوٹیفکیشن کرنا پڑے گا, پرانے پر ہی کام چلے گا, یا معاملات کی سمت کو جائیں گے. تو انصار عباسی صاحب نے اس پہ لمبی چوڑی خبر لگائی, میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یعنی پنڈی والوں کا جواب آپ سمجھ لیں اسے. وفاقی حکومت میں ممکنہ تبدیلی سے متعلق حالیہ قیاس آرائیوں کے درمیان معتبر اور باخبر ذرائع نے ان افواہوں کو رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان تعلقات انتہائی خوشگوار ہیں اور عسکری قیادت وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت پر مکمل اعتماد رکھتی ہے. حال ہی میں سوشل میڈیا اور سیاسی حلقوں میں پس پردہ کسی تبدیلی کی غیر مصدقہ خبریں گردش کرتی رہیں, جن میں یہ بات بھی شامل تھی کہ ایک وفاقی وزیر کو یعنی محسن نقوی کو شہباز شریف کی جگہ وزیر اعظم بنانے پر غور کیا جا رہا ہے. تاہم ایک سینئر حکومتی عہدیدار نے اس امکان کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے کہا کہ پنڈی اور اسلام آباد کے درمیان معاملات بالکل ویسے ہی اچھے ہیں جیسے پہلے تھے. بالکل ویسے ہی ہوگا. وہ جو کل منیف فاروق نے اپنے ویلاگ میں کہا کہ ایک فون آنا ہے اور 50 سالوں پر کیریئر جو جس کی ہے, سیاسی تجربہ ہے, خواجہ آصف 3 دفعہ کا وزیر دفاع, فارغ چھٹی, کہتے ہیں وہ بالکل اچھے جو ہیں وہ معاملات ہیں. اچھا, حکومت اور سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ سے وابستہ ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ موجودہ سیٹ اپ کو مکمل حمایت حاصل ہے اور سیاسی سیٹ اپ میں فوری طور پر کسی تبدیلی کا کوئی امکان نہیں. عسکری قیادت وزیر اعظم شہباز شریف پر مکمل اعتماد رکھتی ہے اور فی الوقت کسی قسم کی سیاسی تبدیلی کی خواہش نہیں. سیاسی تجزیہ نگاروں کے مطابق پاکستان میں سول اور عسکری کشیدگی اور پس پردہ سیاسی انجینئرنگ کی تاریخ کی وجہ سے اس قسم کی افواہیں اکثر زور پکڑ لیتی ہیں. تاہم حکام کی جانب سے واضح تردید یہ ظاہر کرتی ہے کہ موجودہ حالات میں اسٹیٹس کو برقرار رہے گا. بہرحال یہ لمبی چوڑی خبر غیر متزلزل حمایت ایک ساتھ ایک پیج, یہ ہمیشہ کہا جاتا ہے ایک پیج. عمران خان کو آخری دم تک کہا جا رہا تھا, آخری وقت تک کہا جا رہا تھا کہ دیکھیں وہ جنرل باجوہ صاحب عدم اعتماد واپس دلوا لیں گے اور اس کے بدلے میں الیکشن ہوگا یا کچھ ڈیل ہوگی, کہا جا رہا تھا. دھرنا, ڈاکٹر طاہر القادری, صدر پاکستان, یہاں پہ بہت کچھ ہوا نا. ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, ایک پیج پر ہیں, یہی کمپنی چلے گی, اتنے سالہ منصوبہ ہے, تو یہاں پہ دیر نہیں لگتی. بہرحال شہر اقتدار کے اندر اس حوالے سے بے شمار افواہیں ہیں کہ پیپلز پارٹی کھڑی ہو رہی ہے, زرداری جو ہے وہ ڈٹ کے کھڑا ہو چکا ہے یا جو بھی ہے. بہرحال ہل جل ہے, اور اس طرح کی تردیدیں آ جانا, اس طرح کی خبریں آنا, اس طرح کی جو افواہیں ہوتی ہیں نا, ان کو کم نہیں کرتی بلکہ ان کے اندر مزید اضافہ کرتی ہے. کچھ ہو رہا ہے یا کچھ ہوا ہے, کچھ باتیں ہوئی ہیں یا کچھ ہو سکتی ہیں. بہرحال ہم آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے. 9 مئی کے حوالے سے جو 2 فیصلے کوٹ لکھپت جیل سے آنے جا رہے ہیں اگلے ویلاگ کے اندر, وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. پاکستان زندہ باد.